नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। तमाम हाज़िरीन ग्रामी कदर एक दफ़ा का किबारका में दुरूद इस्लाम का नज़राना पेश कीजिए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या खातमुन नबीय्यीन। तमाम ग्रामी कदर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाजिर बैठे हैं, मौजूदगी का सबूत दें, इस्लाम का जवाब देना वाजिब है। जरा ग्रामी कदर मैंने आया मुबारका की तिलावत की है, पहले मैं उसका आपको तर्जमा बता दूं ताकि जिन लबों के ताले नहीं खुले वो एक दफ़ा का की बारका में दुरूद इस्लाम का नजराना ज़रूर पेश करें। हमारे जो हैं स्टेज की जीनत उलमा कराम मौजूद हैं। मोहतरम जनाब अजीम कारी कुरान कारी मोहम्मद सलमान सियालवी साहब आप तशरीफ़ फरमा हैं। मैं आपकी मौजूदगी में बात करने लगा हूँ। दो वक्त ऐसे आते हैं, तवज्जो मेरी तरफ। उर्दू समझते हैं या पंजाबी पढ़ लो? उर्दू समझते हैं माशाल्लाह। ये जो हमारे भाई आए हैं, लास्ट टाइम हम इनके पास आए थे, सलामत रहें। आप भी आमर भाई के छोटे भाई हैं। ग्रामी कदर दो वक्त ऐसे आते हैं जब ईमान वाले पे वाजिब हो जाता है आका की बारगाह में दुरूद इस्लाम का नजराना पेश करना। ये जो दोस्त है आप बैठे हैं, तवज्जो मेरी तरफ रखेंगे, इंशाल्लाह लुत्फ आएगा, मजा आएगा आपको, गुफ्तगू का सुनने का भी मजा आएगा, आपको बोलने का भी मजा आएगा। दो वक्त ऐसे आते हैं जब ईमान वाले पे, लफ्ज पे गौर करना, ईमान वाले पे वाजिब हो जाता है आका की बारगाह में। एक नारा बुलंद करें, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए तहकीक, नाराए गौसिया। हमारी खुशकिस्मती खुशबख्ती के हमारे दरमियान मोहतरम जनाब वाजिबुल एहतराम खतीब अहले सुन्नत फ़ख्र अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना, अगर आप इस्तकबाल के लिए 1 मिनट के लिए खड़े हो जाए तो बड़ी सारे। अब बैठी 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 अभी हम महफिल में बैठे हैं। सफ़र काफ़ी लंबा था, थोड़ी देर हमें हो गई है, लेकिन आप दोस्तों को अभी एक ख़बर देनी है। उस्ताद गिरामी हज़रत अल्लामा मौलाना खादम हुसैन रज़वी साहब का विसाल हो गया है। अल्लामा खादम हुसैन रज़वी साहब दार फ़ानी से कूच कर गए हैं। तो अब आपको पता है पूरी दुनिया में ये खबर बिलखुसूस अहले सुन्नत के लिए बहुत बड़ा सदमा है। तो आज की महफिल का सवाब भी हम उनकी रूह को इसाल करते हैं, जितने भी मुसलमान फौत हो गए। इसलिए अब जल्दी कर लें, किताब शुरू करवाएं। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए तहकीक, नाराए गौसिया। ग्रामीण कदर दो वक्त ऐसे आते हैं जब ईमान वाले पे वाजिब हो जाता है आका की बारगाह में दुरूद इस्लाम का नजराना पेश करना। पहला वक्त तब आता है जब कोई पुकारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो जब पास खड़ा हो, जिसके कानों तक ये आवाज पहुंचे, जो सुन ले इस आवाज को, जो इसमें गरामी को, इसमें मुबारक को सुन ले, उस पे ये वाजिब हो जाता है कि आका की बारगाह में दुरूद इस्लाम का नजराना पेश करे। दूसरा वक्त तब आता है, मैंने अभी आया मुबारका की तिलावत की है, अल्लाह पाक फरमा रहा है कि बेशक मैं और मेरे फरिश्ते नबी पे दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालों, सुभान अल्लाह कहें जरा, ए ईमान वालों, फिर सुभान अल्लाह कहें, ए ईमान वालों तुम भी दरूद पढ़ा करो। तो यहाँ पे मुझे किसी को कहने की जरूरत नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह सारे ईमान वाले बैठे हैं। तो बाबा आज़ बुलंद पढ़िए, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। ग्रामीण कदर मोहतरम जनाब वाजिबुल एहतराम भाई मोहम्मद तारक गुज्जर साहब और आपके जितने
جتنے دوست احباب آپ کے انجمن غلامان مصطفیٰ چک 123 جنوبی، جتنے بھی آپ کے دوست احباب نے اس میں آپ کے کاوش میں حصہ ڈالا، آپ کا ساتھ دیا، دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کا اس بزم کو سجانا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ ہماری سٹیج کی زینت ہے محترم جناب محمد اشرف سیالوی صاحب، اور مجھ سے میرے آنے سے پہلے محترم جناب نثار علی اتاری صاحب رسالت مآب میں حاضری پیش کر رہے تھے، آخر میں وہ ہمیں دریا علی تک لے کے گئے۔ سبحان اللہ کہیں ذرا۔ گرامی قدر، آج 19 تاریخ ہے اور میں اپنی بات کا آغاز 19 سے ہی کروں گا۔ سبحان اللہ کہیں۔ میں نے ابھی جو ہے وہ اشتہار دیکھا ہے تو میرے ذہن میں بات آ گئی، ایک نعرہ بلند کرے، میں اپنی بات 19 سے ہی اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، نعرہ غوثیہ۔ آج ہے 19 تاریخ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے حرف ہیں 19۔ سبحان اللہ کہیں، سبحان اللہ کہیں، سبحان اللہ کہیں۔ اب میرے بعد جنہوں نے گننے ہوں گے وہ گنتے رہیے گا، جو ادھر موجود ہے سبحان اللہ کہیں ذرا۔ 19 اب میں پڑھنے لگا ہوں، سبحان اللہ کہیں ذرا۔ یہ آغاز ہو رہا ہے بسم اللہ سے، حرف ہیں 19، اور میں اپنی نوکری کا آغاز کر رہا ہوں۔ میں آپ کو نام دینے لگا ہوں، 5 نام میں نے آپ کو دینے ہیں۔ اگر تو 19 ہو جائیں تو پھر کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے، اگر نہ ہو تو میں آپ سے نہیں کہتا۔ گنتی میں 2 حرف ایسے ہوتے ہیں، 2 عدد ایسے ہوتے ہیں، 1 اور 9۔ 1 سے پہلے بھی کچھ نہیں، 9 کے بعد بھی کچھ نہیں۔ جتنی بھی گنتی ہے ان 10 اعداد کو آگے پیچھے کر کے ہی گنتی، پوری گنتی انہی 10 اعداد پہ مشتمل ہے، جن میں 1 صفر بھی موجود ہے، جن میں 1 صفر بھی موجود ہے۔ 1 سے پہلے بھی کچھ نہیں، 9 کے بعد بھی کچھ نہیں۔ سبحان اللہ کہیں ذرا، میں آپ کو نام دینے لگا ہوں، سبحان اللہ کہیں، سبحان اللہ کہیں۔ بسم اللہ، اس سے ہم اپنی گفتگو کا آغاز کر رہے ہیں۔ نام دے رہا ہوں، محمد، حرف ہیں 4۔ سبحان اللہ کہیں، سبحان اللہ کہیں۔ حرف ہیں 4۔ فاطمہ کے 5، 4 اور 5 کتنے ہو گئے؟ 9۔ علی کے 3، 12۔ سبحان اللہ کہیں، سبحان اللہ کہیں۔ کوئی میں مشکل کام نہیں آپ کو بتا رہا، سبحان اللہ کہیں۔ گنتی ہے، جمع کرنا ہے، کتنے ہو گئے؟ 12۔ حسن کے 3، 15۔ حسین کے 4، 19۔ یہ حرف خود بتا رہے ہیں کہ جیسے وہ اول ہے ویسے یہ اول ہے، جیسے وہ آخر ہے ویسے یہ آخر ہے، جیسے اس سے پہلے کچھ نہیں، ویسے ان سے پہلے کچھ نہیں، جیسے اس کے بعد کچھ نہیں، ویسے ان کے بعد کچھ نہیں۔ سبحان اللہ کہیں۔ پھر ہمیں کہنا چاہیے کہ محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ ذرا ہاتھ بلند کیجیے، گواہی دیں۔ محمد ہمارے بڑی شان والے۔ کیمرہ مین کدھر ہے؟ کیمرہ مین کیمرہ گھمائے، اور یہ جو سرکار کے دیوانے بیٹھے ہیں ان کے ہاتھ لے۔ بڑی شان محمد ہمارے، محمد ہمارے یوم اعلیٰ لقب پانے والے، محمد ہمارے۔ توبہ قبول ہوئی تو میرے آقا کی وجہ سے، سبحان اللہ کہیں، سبحان اللہ کہیں۔ نوح کی کشتی کو کنارہ ملا تو میرے آقا کی وجہ سے، یونس کو مچھلی کے پیٹ میں سہارا ملا تو میرے آقا کی وجہ سے، میرے آقا کی وجہ سے۔ یوسف کو حسن ملا تو میرے آقا کی وجہ سے، سبحان اللہ کہیں۔ عیسیٰ کو نبوت ملی تو میرے آقا کی وجہ سے، موسیٰ کو نبوت ملی تو میرے آقا کی وجہ سے، صدیق کو صداقت ملی تو میرے آقا کی وجہ سے، عمر کو عدالت ملی تو میرے آقا کی وجہ سے، عثمان کو سخاوت ملی تو میرے آقا کی وجہ سے۔ کوئی ہاتھ نیچے نہ